अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं किंजा बशीर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आपको खबर दे अख्तराबाद से, जहां हादसे में गाड़ी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। अख्तराबाद में तेज रफ्तार हाई रूफ की कार को टक्कर, हादसे के बायस 3 अफराद जाँ बहक, एक जख्मी हो गया। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। हादसे में गाड़ी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई है। आपको अपडेट कर रहे हैं अख्तराबाद से, जहां पर हादसे में गाड़ी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई है। अख्तराबाद में तेज रफ्तार हाई रूफ की कार को टक्कर, हादसे में 3 अफराद जाँ बहक, एक जख्मी। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। हादसे में गाड़ी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई है। आगाह करें आपको अख्तराबाद में, जहां पे तेज रफ्तार हाई रूफ की कार को टक्कर हुई है। हादसे के बायस 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, एक जख्मी है। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। हादसे में गाड़ी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई है। जड़ावाला जगह जगह गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड की वजह से ट्रैफिक जाम रहना मामूल बन गई। इसी हवाले से मजीद जानते हैं जड़ावाला से अपने नुमाइंदे कासिम हुसैन से। जी कासिम, आगाह कीजिएगा। जड़ावाला में मौजूद हूँ। जैसा कि मैं आपको बताता चलूँ कि जड़ावाला में तजावज़ात के ख़िलाफ़ जो है भरपूर ऑपरेशन किए जा रहे हैं। तजावज़ात की वजह से जो लोगों का गुजरना मुहाल था, लेकिन असिस्टेंट कमिश्नर जड़ावाला ने तजावज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन तो किए। बाज़ारों के जो रास्ते हैं जो रिक्शा और बड़ी गाड़ियों के लिए वो बंद कर दिए गए थे, संगलियाँ लगाकर उसको बंद कर दिया गया था। लेकिन जो जड़ावाला जो रिक्शा स्टैंड है, जो जड़ावाला के जो रिक्शा ड्राइवर हैं, उन्होंने उनके बाहर जो रिक्शा स्टैंड कायम कर लिए। जड़ावाला में बेशतर जगह पर गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड जो है वो कायम कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक को गुजरने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बिलखसूस जब लड़कियों को छुट्टी होती है, स्कूल का टाइम होता है, तो ये जो रिक्शा स्टैंड है जो ट्रैफिक के लिए इंतहाई जो है वो परेशानी का बायस बन जाते हैं, जिसकी वजह से लोगों को गुजरने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। बिलखसूस जो लड़कियाँ पैदल जाती हैं, जो घरों को पैदल जाती हैं, उनको गुजरने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। खुदारा इंतजामिया को चाहिए कि इस पर फ़ौरन एक्शन ले और इसको जो गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड है और जो बाज़ारों में गैर कानूनी तौर पर रिक्शा खड़े हुए हैं, इनको फ़ौरन ख़त्म कराया जाए। सिटी ट्रैफिक पुलिस जो है इस पर एक्शन ले और ये जो गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड है इनको ख़त्म कराया जाए, जिसकी वजह से। बहुत शुक्रिया कासिम, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि विहाड़ी का कदीमी शहर है सिटी करमपुर, जो मुआशरत के लिहाज से साउथ पंजाब के पहले नंबर पर आता है। दिन ब दिन डकैतियों की बढ़ती सूरत हाल में डूबता जा रहा है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे चौधरी रियाज से। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ विहाड़ी के कदीमी शहर करमपुर में, जहाँ पे आए दिन डकैतियों और वारदातों में इजाफा हो रहा है। कभी पेस्टिसाइड की शॉप पे डकैती हो रही है, कभी मोबाइल शॉप पे। तो अब हम इस वक्त मौजूद हैं शफीक मोबाइल हजवेरी शॉप पे, जहाँ पे रात को तकरीबन 6 बजे शाम ही के टाइम डकैती की वारदात हुई। तो हम जानते हैं शहरी से जो कि इस वक्त उनका डकैती का शिकार हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जहाँ पे तकरीबन कल 6:15 बजे डकैती हुई है और ये तकरीबन दिन ब दिन डकैती हो रही है करमपुर में, और ये पहले मरतबा नहीं हुआ। 2 डकैत आते हैं और बड़े आराम से डकैती करके बाजार में गुजर जाते हैं। मुकामी पुलिस भी यहाँ पे कुछ नहीं करती और आरटीओ की अपील है कि इसके बारे में कुछ सोचा जाए। करम अगर ऐसे वारदात होती रही दुकानदार कहाँ जाएंगे यहाँ पे। जी, जैसे कि आपने शफीक मोबाइल शॉप के मालिक की बात सुनी, इसी तरह दूसरे दोस्त भी साथ ही मौजूद हैं। जी भाईजान, ये करमपुर में ये दूसरा वक़ुआ हुआ है कि तो अगर रोज़ाना हमारे लिए बहुत मसला बन गया, हम किधर जाएं। संदेलिया वाली से गंदम की फसल स्प्रे करने से बुरी तरह मुतासिर, महकमा ज़राअत की नाकिस कारकर्दगी। हमारी गंदम की फसल के नुकसान का अजाला किया जाए, काश्तकार हुकूमत वक्त से मुतालबा कर दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदा सुहेल अब्बास से। संदेलिया नवाली के नवाही इलाका मौजूद हो, यहाँ जो है नाकिस कारकर्दगी जो है वो ज़राअत महकमे की है। या इस दफ़ा जो है यहाँ ज़िम्मेदार वो सराप पर एहतजाज उनके ये कह रहे हैं, हमने जो है जो इस बार जो स्प्रे इस्तेमाल किया है गंदम के ऊपर, बिल्कुल हमारी जो है गंदम बिल्कुल बुरी तरह मुतासर हो चुकी है। यहाँ आज तक यहाँ जो है यहाँ कोई आज तक किसी ने स्प्रे की दुकान चेक नहीं की गई। हमारे साथ वो जो ज़िम्मेदार मौजूद है उनसे जानते हैं, इस बारे आप क्या कहना चाहेंगे। जी बिल्कुल, हमने संदेलिया वाली और अरौती से स्प्रे लिया है। हमारा 4 से 5 एकड़ रकबा है और वहाँ से हमने स्प्रे लिया, जिस पर हमने अपनी गंदों पर स्प्रे किया जिस पेस्टिसाइड का, लेकिन उसका कोई खातर खां उस पर कोई असर नहीं हुआ।
جس سے ہماری گندم کا کافی سارا نقصان ہو گیا. ہمارے تحصیل افسر جو ہیں انہوں نے زراعت افسر انہوں نے ہماری یہاں پر کوئی چیکنگ نہیں کی، جس کی وجہ سے ہماری گندم کا بہت زیادہ نقصان ہو گیا. پچھلی بار بھی بارشوں کی وجہ سے ہماری گندم کافی متاثر ہوئی تھی اور اس بار یہ سپرے نے ہماری گندم پر کافی اثر کر دیا ہے. اس لیے ہماری حکومت وقت سے گزارش ہے کہ وہ ہماری التجا سنیں اور ہمارا نقصان کا ازالہ کیا جائے، اور ہمارے جو محکمہ زراعت کے آفیسر ہیں ان کو اس بات کا تعین کیا جائے کہ وہ آ کر ہماری فصلوں کو چیک کریں. جس طرح ہم نے زمیندار کی بات سنی، یہ کہنا ہے ہماری جو گندم بری طرح متاثر ہو چکی ہے، ہمارے جو گندم کا وہ فی الفور جو ہے ازالہ کیا جائے. یہاں جو ہے زراعت افیسر ہیں ان کو بالکل اپنی ڈیوٹی ناظرین، دنیا بھر کی طرح جیکب آباد میں بھی بلوچی ثقافتی دن بھرپور انداز میں منایا جا رہا ہے. شہریوں کی جانب سے شاندار ریلی نکالی گئی ہے. شرکا نے بلوچی گیتوں پر رقص کیا. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے نوید احمد آبرو. جی بالکل، دنیا بھر کی طرح جیکب آباد میں بھی بلوچی ثقافتی دن نہایت ہی جوش اور جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے. اس وقت میں موجود ہوں ڈپٹی کمشنر چوک پہ، جہاں پر بلوچ بھائیوں کی جانب سے ایک شاندار ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے اور یہاں پر بلوچی بھائی اپنی ثقافتی دستار پہن کر یہ دن منا رہے ہیں. آئیے ہمارے ساتھ کچھ بلوچ بھائی موجود ہیں، ہم ان سے بات کریں گے انہوں کا کیا کہنا ہے. جی سر، آج کے دن کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں بلوچ بھائیوں کو پہلے تو یہ اس دن کے مناسبت کے موقع سے میں ان لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں اور اپنے بلوچ بھائیوں کو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے بچوں کو تعلیم دیں اور ان میں جو ہے تو ان کو شعور دیں، کیونکہ ہماری بلوچی ثقافت ایک ہزاروں سال پرانی ثقافت ہے. بلوچ قوم ایک مہمان نواز قوم ہے اور میرے جو ملک سے باہر رہنے والے بلوچ بھائی ہیں اور دنیا میں جو رہنے والے بلوچ بھائی ہیں ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور ان کے نسبت مطابق یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک کے لیے بلوچ قوم نے ہمیشہ قربانیاں دی ہے اور میں اپنے بلوچ بھائیوں کو یہی میسیج دینا چاہتا ہوں کہ اپنے ملک کے لیے خدمت کریں اور اپنے عوام کے لیے خدمت کریں. بلوچ قوم زندہ باد، بلوچ ثقافت زندہ باد، پاکستان زندہ باد. جی بالکل، آپ نے بلوچ بھائی کی بات سنی. انہوں کا کہنا تھا کہ یہ دن ہم عید کی طرح صادق آباد کے علاقے ماڈل ٹاؤن میں قبضہ مافیا کے خلاف آپریشن. 1 کروڑ مالیت کا سرکاری پلاٹ واگزار کروا لیا گیا. اسی حوالے سے مزید بتا رہے ہیں قمر رفیع. ماڈل ٹاؤن کے اندر طرف سے حکومت کے نمائندوں کی طرف سے آپریشن کیا گیا اور یہاں پر جتنے بھی ناجائز قبضے کیے ہوئے لوگوں نے وہاں سے ان کے آپریشن میں انہوں نے یہ 1.5 کروڑ مالیت کا پلاٹ جو ہے وہ واگزیر کروایا حکومت نے. مزید ہمارے ساتھ انتظامیہ کے اعلیٰ افسران موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں کہ یہ آپریشن انہوں نے کیسے کیا اور کب تک یہ آپریشن جاری رہے گا. یہ سر، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں اطلاع ملی کہ یہ کچھ لوگوں نے نا یہ قبضہ کیا ہوا ہے. اس سلسلے میں ہم نے فوری طور پہ کارروائی کی اور اس میں اب آپ کے سامنے الحمدللہ یہ سارا گرا دیا گیا ہے. نجائز قبضہ تھا یہ گورنمنٹ فاٹا ایجنسی ہے، اس کی زمین ہے سر، یہ ملکیت ہے اور یہ ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ مطلب یہاں پہ یہ پوری اسکیم ہے 50 ایکڑ کی. اس پہ جو خالی پلاٹ دے کے لوگوں نے قبضہ کر لیا. جب یہ پتہ چلا تو انہوں نے فوری طور پہ ایکشن لیا. جی آپ نے ان کی بات سنی. یہ ماڈل ٹاؤن شہر کا مین ایریا ہے جو سب سے مہنگا ترین ہے. انہوں نے کہا جی ہماری یہاں پہ اسکیم تھی، اسکیم کے جو پلاٹ تھے اس پر ناجائز قبضہ کیا ہوا تھا، جس میں انہوں نے آج پولیس کی مدد سے اس کا قبضہ جو ہے ان سے چھڑوا کر اس کو گورنمنٹ کے. جہانیہ میں پیٹرولنگ پولیس کا ایکشن، مختلف مقدمات میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا. اسی حوالے سے مزید بتا رہے ہیں جہانیہ سے امجد حسین بھٹر. جی بالکل، میں اس وقت تھانہ جہانیہ کے نزدیک پیٹرولنگ پولیس پرویز والا میں موجود ہوں، جو انہوں نے اپنی ماہانہ کارکردگی شو کیا ہے اور انہوں نے منشیات اور عوام سماج عناصر کے خلاف بھرپور کارروائیاں بھی کی ہیں. میرے ساتھ اس وقت پیٹرولنگ انچارج جناب ملک سلیم میتلا صاحب موجود ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے اس مہینے میں کتنی کارروائیاں کی ہیں اور وہ یہ کیا کہنا چاہتے ہیں اس حوالے سے. جی بالکل، اپنے افسران بالا کی ہدایات کے مطابق کل 19 مقدمات درج کیے گئے ہیں، جن میں اسلحہ، منشیات اور 1400 گرام چرس برآمد کی گئی ہے اور ایک خطرناک مجرم اشتہاری کو گرفتار کیا ہے اور بیٹ ایریا میں دوران پیٹرولنگ مختلف قسم کی 80 لوگوں کو ہیلپ دی گئی ہیں اور اس کے علاوہ افسران بالا کی ہدایت کے مطابق انشاءاللہ آئندہ بھی جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی. جیسا کہ پیٹرولنگ آفیسر نے بتایا ہے کہ یہ انہوں نے 19 مقدمات درج کیے ہیں اور خطرناک اشتہاری کو بھی انہوں نے گرفتار کیا. اس کے علاوہ منشیات اور شراب کے ملزمان بھی گرفتار کر. بلیٹن میں آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر تحصیل آفس جہلم میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. سائلین کی بڑی تعداد میں شرکت. اسی پر مزید جان لیتے ہیں جہلم سے اپنے نمائندے راجہ شفیق سے.
جی بالکل، اس وقت موجود ہوں میں تحصیل آفس جیلم میں، اور پنجاب حکومت کے زیر انتظام جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے حکم کے مطابق جو ہے جیلم میں ایک بار پھر جو ہے ریونیو عوامی کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کی سرپرستی جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر جیلم اور ایس سی صاحبان اور ریونیو کے دیگر افسران کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ ڈپٹی کمشنر جیلم موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ سر، آج ایک بار پھر جو ہے جیلم میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا ہے، سائلین کی ایک بڑی تعداد موجود ہے، کیا کہیں گے اس بارے میں؟ جی بہت شکریہ۔ گورنمنٹ آف پنجاب کے احکامات اور ہدایات کے مطابق اور ایس ایم بی آر صاحب کی ڈائریکٹ سپرویژن میں مہینے میں جو پہلا ورکنگ ڈے ہوتا ہے اس دن ہم لوگوں کی سروسز کے لیے تمام ڈسٹرکٹ کلیکٹر سے لے کر پٹواری تک یہاں موجود ہوتے ہیں، اور ان کے جو بھی مسائل ہوتے ہیں ان کا حل تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور جو حل طلب مسائل ہوتے ہیں وہ حل کر کے ہم ان کو فوری طور پہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کا مسئلہ حل کریں۔ بالکل جی، یہاں پہ ڈومیسائل کاؤنٹر، انکم کاؤنٹر اور دیگر جو ہے کاؤنٹرز بنائے گئے ہیں، جس میں تمام ریونیو ڈپارٹمنٹ سے وابستہ جو ہیں وہ افسران موجود ہیں، اور ایک پلیٹ فارم پہ ماہانہ جو ہے ہر مہینے کے شروع میں جو ہے جیلم کے تمام لوگوں کے مسائل بھی حل ہو رہے ہیں، اور سائلین یہاں سے پر امید بھی۔ دوسری جانب سانگلہ ہل میں ریونیو عوامی خدمت کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری میں ریونیو سے متعلقہ عوام الناس کے مسائل سنے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی خصوصی ہدایت پر تحصیل سانگلہ ہل میں ریونیو عوامی خدمت کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ ریونیو عوامی خدمت کھلی کچہری کے دوران ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب راجہ منصور احمد، اسسٹنٹ کمشنر سانگلہ ہل سارا لونی نے عوام الناس کے ریونیو سے متعلقہ مسائل سنے، اور موقع پر متعلقہ تحصیلدار، سب رجسٹرار، قانون نگو، پٹواری، عملہ اراضی ریکارڈ کو ان کے مسائل کو فوری حل کرنے کے احکامات جاری کرنے کے لیے ریونیو عوامی خدمت کچہری کے دوران ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب راجہ منصور احمد نے کہا کہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر ایک ہی چھت کے نیچے عوام الناس کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جا رہے ہیں۔ کمشنر راجہ منصور احمد نے اراضی ریکارڈ سینٹر سمیت محکمہ ریونیو کے تمام افسران اور اہلکار ان کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا کہ کھلی کچہریوں میں اپنی حاضری کو 100% یقینی بنائیں، دفاتروں میں آنے والے سائلین سے نرمی سے پیش آئیں۔ سانگلہ ہل میں جاری عوامی خدمت کھلی کچہری کے دوران عوام الناس کے مسائل سنے اور موقع پر حل کرنے کے احکامات جاری کیے گئے۔ پاکستان میں کرونا وائرس کو پھیلے 1 سال مکمل ہو گیا، اس پر رپورٹ کر رہے ہیں ماجد کھٹک۔ کورونا کا 1 سال مکمل ہو گیا۔ آج سے 1 سال پہلے 26 فروری کو پاکستان میں کرونا وائرس کیس کی نشاندہی پر مارچ 2020 میں ملک بھر میں تمام تعلیمی اداروں کے ساتھ ساتھ مختلف کاروبار کو بند کرنا پڑا اور پابندیاں لگا دی گئی، اور صرف یہی نہیں، مسلمان فریض حج سے بھی محروم رہے۔ ملک بھر میں کرونا وائرس کے باعث 12,828 لوگ جان سے گئے اور 5,65,980 لوگ اس مہلک وائرس سے متاثر ہوئے، جبکہ خیبر پختونخوا میں 71,928 متاثر ہونے کے ساتھ ساتھ 2,065 جان کی بھی بازی ہار گئے۔ سال 2020 پریشانیوں کا سال تھا، ہر طرف خوف و پریشانیوں کا عالم تھا۔ حکومت کی طرف سے پابندیوں کے بعد لوگ گھروں میں محصور کر رہ گئے۔ 6 مہینے مسلسل پابندیوں کے بعد اگست کے مہینے میں معمولی زندگی بحال ہونا شروع ہو گئی، اور یوں ستمبر میں تعلیمی اداروں کے ساتھ ساتھ کاروبار بھی کھول دیے گئے۔ کرونا وائرس کا خوف اب ٹلا کب تھا کہ دوبارہ اکتوبر نومبر میں وائرس نے پھر سے سر اٹھایا تو حکومت نے ایک بار پھر تعلیمی اداروں کو بند کرنا پڑا، اور یوں حکومت نے فروری تک ایک بار پھر بچوں پر تعلیم حاصل کرنے کے اداروں کے دروازے بند کرنا پڑے۔ اسی طرح مارچ شروع ہوتے ہی حکومت نے اب مکمل تعلیمی ادارے کھولنے کا اعلان کیا۔ اس پورے سال میں کرونا وائرس نے تو تعلیمی اداروں کا تو برا حال کیا۔ اب آپ کو بتائیں، بچوں میں لیڈرشپ کی کوالٹی اجاگر کرنے اور مستقبل میں ان کی صلاحیتوں کو ملک و قوم کی بہتری کے لیے بروئے کار لانے کے لیے مظفر گڑھ کے معروف تعلیمی ادارے سردار کوڑا خان پبلک ہائر سیکنڈری اسکول میں شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر امجد شعیب ترین تھے۔ مزید دیکھتے ہیں بلال ہاشمی کی اس رپورٹ میں۔ گڑھ کے معروف تعلیمی ادارے سردار کوڑے خان پبلک اسکول میں شاندار اور رنگا رنگ تقریب منعقد کی گئی، جس کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر امجد شعیب ترین تھے۔ تقریب میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جام آفتاب، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ماجبی سمیت اہم سیاسی اور سماجی شخصیات نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر اسکول کے بچوں نے ملی نغمے، ٹیبلوز، تقاریر اور خاکے پیش کیے۔ بچوں میں کس طرح پیدا کر سکتے ہیں،
اور لیڈرز کس طرح جنریٹ کر سکتے ہیں، کریٹ کر سکتے ہیں ہم اسکولوں کے اندر. تو وی آر پراؤڈ آف اٹ کہ یہاں پر اس طرح کا انوائرمنٹ بچوں کو دیا جا رہا ہے جس کے اندر. کمشنر امجد شعیب ترین کا کہنا تھا کہ ضلعی انتظامیہ کے زیر سرپرستی چلنے والا سکول اپنے تعلیمی معیار کی وجہ سے ضلع بھر میں منفرد مقام رکھتا ہے. اس سکول میں تعلیم کے ساتھ ساتھ بچوں کی کردار سازی پر بھی بھرپور توجہ دی جاتی ہے اور ان میں موجود صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے مواقع فراہم کیے جاتے ہیں. میرا نام رمیسہ ماجد ہے اور میں آج عائشہ ہاؤس کی ہاؤس کیپٹن بنی ہوں. سکول کی طالبات اور طلباء میں صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے مختلف بلاکس کے بچوں پر مشتمل انتظامی عہدیدار بنایا گیا ہے جن میں کیپٹن، وائس کیپٹن، ہاؤس کیپٹن و دیگر عہدے شامل ہیں. آج میں سردار کوڑے خان پبلک ہائر سیکنڈری اسکول میں ہوں اور آج ہمارے اسکول میں اور ٹریکنگ سیریمنی ہوئی ہے اور آج بچوں کو انہوں نے کیپٹن، وائس کیپٹن اور تعلیمی اداروں میں تعلیم کے ساتھ ساتھ کردار سازی پر توجہ مرکوز کرنا مثالی معاشرے کی تشکیل کی بنیاد ہے. ضرورت اس امر کی ہے نجی شعبے کے ساتھ ساتھ سرکاری تعلیمی اداروں میں بھی بچوں کی تعلیم کے ساتھ کردار سازی کی جائے. دوسری جانب ٹنڈو رحیم خان میں گورکھ ہل اسٹیشن حکومت عدم توجہی کے باعث ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکا ہے. اسی پر رپورٹ کر رہے ہیں راجن جمالی. سطح سمندر سے 5680 فیٹ کی بلندی پر کھیرتھر پہاڑوں پہ واقع فطری حسن رکھنے والی گورکھ ہل اسٹیشن کی پیپلز پارٹی کے 13 سالہ دور اقتدار بھی تقدیر نہ بدل سکا. پبلک پارکس، واٹر سپلائی اسکیمیں، ہسپتال، ریسٹورنٹس، ہٹس اور گورکھ ہل اسٹیشن پر آنے والی سڑک کا کام گزشتہ 13 سالوں سے التوا کا شکار ہے. گورکھ ہل اسٹیشن پر کئی سالوں سے آباد مقامی لوگوں کے لیے روزگار کرنے پر بھی پابندی ہے. وہاں پر ٹھیکیداروں نے مہنگائی کا بازار گرم کر رکھا ہے. ہل اسٹیشن پر آنے والے سیاحوں نے ٹی وی ٹوڈے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سہولت کی کمی ہے، روڈ تھوڑے کچے پکے ہیں، یہ کہ کافی روڈ کافی حد تک بن چکے ہیں، مگر ابھی گورنمنٹ کو چاہیے کہ تھوڑی سی یہاں پہ توجہ دے کہ بہت اچھا پکنک پوائنٹ ہے تاکہ یہاں پہ آ کے عوام انجوائے کر سکے. ان کا بہت اچھا پوائنٹ ہے. گورکھ ہل پوائنٹ، گورکھ ہل اسٹیشن جو بھی ہے، لیکن جو ہے نا اس میں اگر ہمارا راستہ صحیح ہو، لوگوں کو آنے جانے کی فیسلٹیز ہو تو زیادہ سے زیادہ لوگ آئیں گے، پھر مقامی ٹورزم کو فروغ ملے گا اور یہاں لوگوں کے لیے بہتر روزگار بھی ملے گا اور اچھا محسوس کریں گے. لوگ اتنی دور جو مری جاتے ہیں ادھر جاتے ہیں یہاں آیا کریں گے قریب سندھ کے لوگ اور زیادہ اچھا ہوگا اور کچھ کہہ سکیں گے کہ جی ہمارے پاس بھی جو ہے. نوشہرہ پولیس کا بڑا اقدام، ایف آئی آر درج کرانے والے شخص کو تمام تر معلومات اب ایس ایم ایس کے ذریعے موصول ہوں گی. نوشہرہ سے ماجد کھٹک کی یہ رپورٹ دیکھتے ہیں. نوشہرہ پولیس کا ایک اور بڑا اقدام، نوشہرہ پولیس نے ایک ایسا سسٹم ڈیولپ کیا جس سے نوشہرہ کے عوام اب کسی بھی پولیس اسٹیشن میں ایف آئی آر درج ہونے کی صورت میں سسٹم کے ذریعے کمپلینٹس کرنے والے کو اس کے کیس کے حوالے سے مکمل معلومات بشمول کیس کے تفتیشی افسر کے موبائل نمبرات اس کے موبائل پر بذریعہ ایس ایم ایس موصول ہوں گے، جس سے کمپلینٹس کرنے والے کو کسی بھی وقت اپنے مقدمات کے بارے میں کوئی معلومات بآسانی حاصل کی جا سکے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انسپیکٹر جنرل آف پولیس کے وی کے عین مطابق نوشہرہ پولیس اب اپنے معمول کے کاموں میں ٹیکنالوجی کے استعمال میں مزید اضافہ کر رہی ہے، جس سے نہ صرف عوام کو سہولت بلکہ پولیس کی آپریشنل ایفیکٹونیس میں بھی مزید نکھار آئے گا. نوشہرہ پولیس کے اس اقدام کا مقصد کمپلینٹ کو باخبر رکھ کر اپنے پولیسنگ ورک میں مزید شفافیت لانا ہے. اس کے ساتھ ساتھ مقدمات کی بروقت تکمیل کے لیے تمام گواہان کی شہادتوں کو یقینی بنانے کے لیے پرائیویٹ اور پولیس گواہان کی شہادتوں کے متعلق. اب آپ کو بتائیں قصور شہر کا رہائشی سیف الرحمان فن خطاطی کا ماہر ہے، جس کے بنائے گئے فن پارے پورے ملک میں پسند کیے جاتے ہیں. اسی حوالے سے مزید بتا رہے ہیں قصور سے عاطف منیر. محمد رسول اللہ. تحریر وہ جسے دیکھ کر دل روشن ہو جائے، اور مسلمانوں کے لیے وہ تحریر قرآن پاک سے بڑھ کر کوئی نہیں. قرآنی آیاتوں کو ہاتھوں کی فنکاری سے تحریر کرنا اور اس کو دیکھنے والوں پر دلی سکون کا اظہار کرنے والا قصور سے چند قدم کے فاصلے پر گاؤں دولے والے کا رہائشی حافظ سیف الرحمان ہے، جو بس اللہ تعالیٰ کی محبت میں بغیر کسی استاد کے قرآنی آیات کو اپنے ہاتھوں سے ایسے تحریر کرتا ہے کہ دیکھنے والے کا دل روشن ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل بنایا کہ آج میں الحمدللہ لکھ سکتا ہوں. اس کی شروعات بچپن سے مجھے شوق تھا لکھنے کا. میرے دوست میرے پاس بیٹھ کے کوئی تصویر وغیرہ بنا رہے ہوتے تھے یا کچھ لکھ رہے ہوتے تو مجھے شوق ہوتا تھا کہ یار میں بھی لکھوں، تو مجھ سے وہ کلر کرواتے تھے.
कि आप इसमें पेंटिंग में कलर करें। आहिस्ता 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 मुझे ये एहसास हुआ कि नहीं, लिखना भी चाहिए। तो मैंने इसको शुरू किया लिखना। पहले तो मैं कच्ची पेंसिल के साथ लफ्ज़ बनाता था, लिखना तो कलम से चाहिए, तो कच्ची पेंसिल के साथ बना के उसमें फिर कलर करता। इतना अच्छा तो नहीं होता था, लेकिन उस वक्त मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा होता था, और मुझे मेरे जो दोस्त है वो सपोर्ट भी कर रहे होते थे। हाफिज सैफुर रहमान का कहना है कि मेरी लिखी हुई कुरानी आयात को देखकर लाहौर के मुख्तलिफ कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी के तलबा और तालबात आते हैं और मुझसे पोस्टर बनवा कर ले जाते हैं। लोकल सतह पर तो मैं अपने मुसलमान भाइयों के लिए काम कर रहा हूँ, मगर मैं अपने फन को पूरी दुनिया में फैलाना चाहता हूँ ताकि। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। खबर सबसे पहले। ब्रेक के बाद आपको बताएं, कोटली आज़ाद कश्मीर में अपोजिशन लीडर आज़ाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद यासीन ने पलोती पेड़ा रोड का इफ्तिताह कर दिया। इसी हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद नदीम चौधरी। अपोजिशन लीडर आज़ाद कश्मीर चौधरी मोहम्मद यासीन ने यूनियन कौंसिल त्रोची की रोड पुरती पैरा का इफ्तिताह कर दिया। चौधरी मोहम्मद यासीन का आमद पर शानदार इस्तकबाल किया गया। काफिले की सूरत में गुलपुर से पलोती लाया गया। इफ्तिताह के बाद चौधरी इश्तियाक अफयूके के घर पर इस्तकबालिया तकरीब का इनकाद किया गया। चौधरी मोहम्मद यासीन ने इस्तकबालिया तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि आज से पहले भी जो भी काम हुए वो पीपल पार्टी की हुकूमत में हुए, और आइंदा भी जो बाकी काम है वो पीपल पार्टी की हुकूमत ही कराएगी। PTI का आज़ाद कश्मीर में कोई वजूद नहीं। मुस्लिम लीग नून भी टुकड़ों में तकसीम हो चुकी है, जबकि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस भी सहारा तलाश कर रही है। मुस्लिम लीग नून के टूटने से फ़ायदा पीपल्स पार्टी को होगा। मुखालफिन सुन लें कि आने वाले इलेक्शन में अवाम के इत्मीनान से 50,000 वोट लेकर कामयाबी हासिल करेंगे। इस मौके पर दर्जनों अफराद ने मुस्लिम लीग नून को छोड़कर पीपल पार्टी में शमूलियत अख्तियार की। तकरीब से मिरपुर डिवीजन के सदर राजा जफरुल्ला, डॉक्टर शौकत, राजा इम्तियाज़, अजीज़ चौधरी, निसार नक्शबंदी, चौधरी तफैल, मास्टर अजायब, वाजिद राजा व दीगर ने खिताब किया। कैमरामैन टीम के साथ मोहम्मद नदीम, TV टुडे, कोटली, आज़ाद कश्मीर। दूसरी जानिब मुस्तफ़ाबाद में ब्रिगेडियर एहसन रशीद शामी शहीद के नाम से बनने वाला शामी मीनार खस्ता हाली का शिकार हो गया है। जगह जगह से टूट फूट का शिकार होने वाले की वजह से किसी भी वक्त किसी बड़े हादसे का सबब बन सकता है। इसी हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदा तारिक मकबूल। जंग 1965 में खेमकंद के महाल पर जुर्रत व बहादुरी का मुजाहरा करते हुए जामे शहादत नोश करने वाले ब्रिगेडियर एहसन रशीद शामी के नाम पर बनने वाला शामी मीनार इंतहाई खस्ता हाली का शिकार। मुतअद्दिद बार दरख्वास्तें देने के बावजूद जिली इंतजामिया ने कोई नोटिस न लिया। खादम शोहदा गुलाम मुस्तफा रहमानी ने कहा, हम इस वक्त ब्रिगेडियर एहसन रशीद शामी शहीद के नाम से जो मुंसलिक शामी मीनार है उधर खड़े हैं। ये सन 1965 की जंग के 55 शोधा है, जो सबसे ज़्यादा शोधा इस कब्रिस्तान में मदफून है, और एक ब्रिगेडियर एहसन रशीद शामी है जिनके नाम से ये मीनार बना। 6 सितंबर 1967 को वज़ीर ज़राअत ने इसकी बुनियाद रखी। अब ये बहुत खस्ता हाल हो चुका है। हमने इसकी आर्मी वालों को भी एप्लीकेशन दी हुई है, DCO कसूर को भी एप्लीकेशन दी हुई है कि इसकी खस्ता हाली काफ़ी हद तक ख़राब है, किसी भी हादसे का शिकार हो सकती है। तो हमारी अपील है वज़ीर आला पंजाब और आर्मी चीफ से कि इसको जो ना इसकी खस्ता हाली को देखते हुए इसको दोबारा ज़ेर तमीर करवाया जाए। कैमरामैन टीम के साथ तारिक मकबूल, TV टुडे, मुस्तफाबाद, कसूर। बिहाड़ी शहर और गिरदोनवा में डाकू बेलगाम हो गए। दर्जन भर डाकुओं का अललसुब सब्जी मंडी में धावा। गन पॉइंट पर 20 लाख लूट कर फरार हो गए। आरतीओं ने 2 डाकू पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिए। बढ़ती हुई डकैती की वारदातों पर सब्जी मंडी ताजरों का एहतजाज, आला हुकाम से नोटिस का मुतालिबा। बिहाड़ी शहर और गिरदोनवा में पे दर पे डकैती की वारदातों का सिलसिला जारी है। सुबह सवेरे दर्जन भर मुसल्लह डाकुओं का सब्जी और फ्रूट मंडी में धावा। सदर अंजुमन आरतियान चौधरी अब्बास अली की दुकान से गन पॉइंट पर 20 लाख से जायद रकम लूट ली। मज़ाहमत पर सदर सब्जी मंडी पर तशद्दुद किया। सब्जी मंडी के आरतियों ने 2 डाकू पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिए, जबकि बढ़ती हुई डकैती की वारदातों के खिलाफ सब्जी मंडी के आरतियों ने एहतजाज करते हुए मेन मुल्तान रोड ब्लॉक कर दिया, जिससे गाड़ियों की लंबी लाइनें लग गईं और ट्रैफिक की रवानी मुकम्मल तौर पर बंद हो गई। सदर चौधरी अब्बास का कहना था कि दिगर डाकुओं की
गिरफ्तारी तक एहतजाज जारी रखेंगे। DPO जाहिद नवाज मुरवत ने इंसाफ फराहम करने की यकीन दहानी करवाई तो मुजाहिरीन पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो गए। दूसरी जानिब मरी के इलाके में नामालूम अफराद की फायरिंग से एक शख्स कत्ल हो गया। रेस्क्यू के मुताबिक मकतूल की शनाख्त अब्बास के नाम से हुई, जो फैसलाबाद का रिहायशी है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। मरी के इलाके में नामालूम अफराद की फायरिंग से एक शख्स कत्ल हो गया है। रेस्क्यू के मुताबिक मकतूल की शनाख्त अब्बास के नाम से हुई है, जो फैसलाबाद का रिहायशी है। अहम खबर है जिसे आपको आगाह कर रहे हैं। मरीज से मरी के इलाके में नामालूम अफराद की फायरिंग हुई है, एक शख्स कत्ल हो गया। रेस्क्यू के मुताबिक मकतूल की शनाख्त अब्बास के नाम से हुई, जो फैसलाबाद का रिहायशी है। मरने वाला आपको आगाह कर रहे हैं मरी से। मरी के इलाके में नामालूम अफराद की फायरिंग से एक शख्स कत्ल हो गया है। रेस्क्यू के मुताबिक मकतूल की शनाख्त अब्बास के नाम से हुई है और जो फैसलाबाद का रिहायशी है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि नौशेरो फेरोज में भरिया सिटी में रकम के तनाज़े पर एक शख्स कत्ल, पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। अहम खबर है नौशेरो फेरोज से आपको आगाह कर रहे हैं कि भरिया सिटी में रकम के तनाज़े पर एक शख्स कत्ल हो गया। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। नौशेरो फेरोज में ये वाकया पेश आया है। भरिया सिटी में रकम के तनाज़े पर एक शख्स कत्ल हो गया। पुलिस ने मुलजिमान को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं नौशेरो फेरोज में वाकया पेश आया है। नौशेरो फेरोज में भरिया सिटी में रकम के तनाज़े पर एक शख्स कत्ल हो गया। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया है। खानपुर में जमीन के तनाज़े पर दो ग्रुप्स में झगड़ा, खवातीन समेत मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुतासिरा फैमिली का DPO से नोटिस लेने का मुतालबा। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कि खानपुर में जमीन के तनाज़े पर दो ग्रुपों में झगड़ा हुआ है, खवातीन समेत मुतअद्दिद अफराद जख्मी हुए हैं, अस्पताल भी मुंतकिल कर दिया गया है। मुतासिरा फैमिली का DPO से नोटिस लेने का भी मुतालबा किया गया है। मुतासिरा फैमिली ने मुतालबा किया गया है DPO से नोटिस लेने का। अहम खबर से आपको खानपुर से आगाह कर रहे हैं। खानपुर में जमीन के तनाज़े पर दो ग्रुप्स में झगड़ा हुआ है, खवातीन समेत मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए हैं, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। मुतासरा फैमिली का DPO से नोटिस लेने का भी मुतालबा किया गया है। अब रुख करेंगे मुल्तान का, जहां पे पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाई, नाकिस चीजें बनाने वाली फैक्ट्री सील कर दी गई। मुतअद्दिद दुकानों को भारी जुर्माने भी आयद किए गए हैं। जी हां, अहम खबर है मुल्तान से आपको आगाह कर रहे हैं कि मुल्तान में पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाई, नाकिस चीजें बनाने वाली फैक्ट्री को सील कर दिया गया है। मुतअद्दिद दुकानों को भारी जुर्माने भी आयद किए गए हैं। फैक्ट्री को सील कर दिया गया है। मुल्तान में पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाई हुई है, नाकिस चीजें बनाने वाली फैक्ट्री को सील कर दिया गया है। मुतअद्दिद दुकानों को भारी जुर्माने भी आयद किए गए हैं। दूसरी जानिब घोटकी में 10 साला बच्ची मैमूना आलिम ने कुरान मजीद हाथ से लिखकर दूसरे बच्चों के लिए मिसाल कायम कर दी है। डिप्टी कमिश्नर घोटकी ने बच्ची मैमूना आलिम को तारीफी सर्टिफिकेट और इनाम से नवाजा है। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर घोटकी अब्दुल्ला उस्मान का कहना था कि कम उम्र में हाथ से कुरान पाक तहरीर करना बड़ा कारनामा है, जिस पर वो बच्ची को दाद देते हैं, क्योंकि मेहनती बच्चों को हौसला अफजाई करने से वो मुस्तकबिल में मजीद लगन और जज्बे से काम करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि हमारी नौजवान नस्ल को अपना कीमती वक्त ज़ाया करने के बजाय तालीम पर खुसूसी तवज्जो देकर मुल्क और कौम का नाम भी रोशन करना चाहिए। खबर शामिल करेंगे जामपुर से, जहां जामपुर में आवाम के मसाइल हल करने का मिशन, खुली कचहरी में आवाम को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। पंजाब हुकूमत की हदायत पर रेवेन्यू अवामी कचहरियों का इनेकाद की हदायत दी गई थी, जिसमें महकमा महाल रेवेन्यू से मुतल्लिक शिकायत का अजाला करने के मौका पर अहकामात और मसाइल हल कराने थे, मगर बदकिस्मती से जामपुर में ये अवामी रेवेन्यू कचहरी सिर्फ फ़ोटो सेशन तक महदूद रही। मुतअद्दिद साइलिन की गुज़श्ता खुली कचहरी में दी गई दरख्वास्तों पर कोई अमल दरामद न होने पर साइलिन से दोबारा दरख्वास्तें वसूल करके उन्हें भगा दिया गया। साबिक़ा रिवायत को बरकरार रखते हुए अवामुन्नास को किसी किस्म की खुली कचहरी बारे कोई इतला भी नहीं दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर जामपुर फारूक अहमद का दरख्वास्त
नमाज गुजारों के साथ लहजा भी तल्ख होता है। समाजी मजहबी हलकों, किसानों, साइलिन की दरखास्तों पर अमल दरामद न होने पर दोबारा दरखास्तें वसूल करने पर अवामी, समाजी मजहबी हलकों, किसानों, जमींदारों, काश्तकारों ने वज़ीर आला पंजाब, कमिश्नर DG खान डिवीजन, डिप्टी कमिश्नर राजनपुर से सूरत हाल का नोटिस लेने और मसाइल के हल के लिए फौरी अहकाम जारी करने का मुतालबा भी किया है। डिप्टी कमिश्नर टंडोवाला यार रशीद अहमद जरदारी ने महकमा सेहत के अफसरान, डॉक्टर्स और फील्ड के अमले को हदायत की है कि 29 मार्च से शुरू होने वाली इंसदाद पोलियो मुहिम के दौरान घर घर जाकर बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएं। डिप्टी कमिश्नर टंडोवाला यार रशीद अहमद जरदारी ने इजलास के खिताब करते हुए कहा कि इस ज़िम्न में किसी भी किस्म की कोताही या गफलत बरतने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा और इस बात को भी यकीनी बनाया जाएगा कि 5 साल और इससे कम उम्र का कोई भी बच्चा पोलियो के कतरे पिलाए जाने से रह न जाए और तमाम वसाइल बरोकार लाकर इस मुहिम को मुकम्मल तौर पर कामयाब बनाया जाए। आगे बढ़ेंगे और अब आपको बताएं कि दुनिया भर में बसने वाले बलोच आज बलोची कल्चर डे जोशो जज्बे से मना रहे हैं। डेरा बगटी के छोटे बड़े शहरों में जश्न का समा बंधा हुआ है। बलोची गीतों पर बलोची रक्स, बलोची हाल अहवाल, बलोची पगड़ी पहने नौजवान, बूढ़े, बच्चे बलोची डे मनाने में मसरूफ हैं। बलोच कल्चर डे के हवाले से निजी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज में तकरीब का इनेकाद भी किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी लेफ्टिनेंट कर्नल अब्दुल समद खान थे। तकरीब में कबायली अमायदीन, तलबा, उस्ताज़ा और वालिदैन ने शिरकत की। तकरीब में तलबा ने बलोचियों की तारीख और बलोच कल्चर के बारे में तकारीर किए। तलबा ने बलोच कल्चर पर टैबलो भी पेश किए। स्कूल के कमसिन बच्चों को ज्यादती का निशाना बनाकर उनकी बरहना वीडियोस बनाने और इसे इंटरनेट पर वायरल करने का मामला। जहांपुर में पुलिस ने स्कूल के कमसिन बच्चों को दोस्ती के बहाने बदफेली का निशाना बनाने वाला गिरोह ट्रेस कर लिया। RPO फैसल राना 5 मुलजिमान पर मुश्तमिल गिरोह के 3 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिमान कमसिन और स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों से दोस्ती लगाकर उनसे बदफेली करते थे। मुलजिमान मुतासिरा बच्चों की बरहना और काबिल एतराज़ वीडियो बनाकर उन्हें ब्लैकमेल करते थे। RPO कमसिन बच्चों के साथ मुलजिमान की इज्तिमाई ज़्यादती करने की इतलात भी हैं। पुलिस ने मज़ीद मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए ऑपरेशन शुरू कर दिए हैं। दूसरी जानिब कहरोड़ पक्का के इलाके रामकली में असिस्टेंट कमिश्नर नईम बशीर और असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत ने जाली खाद पकड़ ली है। कहरोड़ पक्का के इलाके रामकली पतन के करीब ट्रैक्टर ट्रॉली को रोका गया। ज़राअत ऑफिसर मियां जावेद इकबाल ने कहा ट्रॉली में 41 बोरी जाली DAP खाद रख कर ले जाई जा रही थी। खाद के सैंपल्स फ्रांसिसिक के लिए भिजवा दिए गए हैं। रिजल्ट आने के बाद मजीद कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। असिस्टेंट कमिश्नर नईम बशीर ने कहा है कि इस तरह के केसेस में सजा और जुर्माना दोनों हो सकते हैं। इब्तदाई तौर पर मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। ड्राइवर गाड़ी छोड़कर मौका से फरार होने में कामयाब। जाली खाद के मुतासरीन भी थाना में पहुंच गए। काश्तकार जहूर अहमद ने कहा कि डीलर से 50 बोरी DAP ली जो जाली निकली। जाली खाद की वजह से फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा है। सूबाई वजीर जंगलात पंजाब के शहर मियांवाली के जंगल में दरख्तों की गैर कानूनी कटाई अरूज पर सरगोदा इमदाद हुसैन ने नोटिस लिए तो फॉरेस्ट गार्ड्स एहतजाज पर उतर आए। सूबाई वजीर जंगलात सरदार सबतैन खान के शहर मियांवाली के जंगलात की गैर कानूनी कटाई हदें अबूर कर गई। चंद माह के दौरान सिर्फ 3 ब्लॉक से ही हजारों के तादाद में सफेदे के छोटे तैयार दरख्त बेदर्दी से काट लिए गए। सरगोदा ने वजीर आजम के शहर के जंगल को तबाही से बचाने के लिए कमर कस ली तो दूसरी तरफ फॉरेस्ट गार्ड्स ने भी मज़ाहमत का प्लान बना लिया। शिकायत पर सरगोदा इमदाद हुसैन ने चेकिंग टीम भेजी और 70 लाख मालियत के दरख्त चोरी होने की तस्दीक की गई है। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएं कि पंजाब टैलेंट हिंट प्रोग्राम के सिलसिला में ज़िला चिन्योट में प्रोग्राम का इनेकाद किया गया, जिसमें ज़िला भर से तलबा और तालिबात ने अपने टैलेंट का मुजाहिरा किया। मज़ीद देखते हैं चिन्योट से नासिर चौधरी की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के विजन के मुताबिक पंजाब टैलेंट हंट 2021 के सिलसिला में पंजाब काउंसिल आर्ट्स के ज़ेर साए इस्लामी कॉलेज चिन्योट में प्रोग्राम का इनेकाद किया गया।
اس کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد ریاض تھے۔ پروگرام میں ضلع بھر سے آئے ہوئے طلبہ طالبات نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پروگرام میں شریک شرکا کا کہنا تھا، اس سے جو خداداد صلاحیتیں ہیں ہمارے بچوں کے اندر وہ اجاگر ہوں گی، وہ نکھر کے سامنے آئیں گی، اور وہ اس کے بعد انشاءاللہ چنیوٹ کے جو بچے ہیں نہ صرف ہمارے ضلع کا، صوبے کا، بلکہ پورے ملک کا، دنیا بھر کے اندر نام روشن کریں۔ پینٹنگ میں فرسٹ پوزیشن حاصل کی ہے، تو ماشاءاللہ بڑا اچھا ایکسپیرینس رہا ہے۔ اس طرح کی اپرچونیٹیز فراہم کرنی چاہیے تاکہ جو جتنے بھی ٹیلنٹس ہیں وہ سامنے آ سکے۔ پنجاب عثمان بزدار صاحب کے ویژن کے مطابق ہم نے ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام جاری و ساری، اور آج بڑے اچھے مقابلے چنیوٹ میں ہوئے اور بچوں نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا۔ پروگرام میں اپنے ٹیلنٹ کا لوا منوا کر پہلا، دوسرا اور تیسرا نمبر حاصل کرنے والے طلبہ طالبات کو چیک دیے گئے، جبکہ دیگر حصہ لینے والے طلبہ طالبات کے سرٹیفکیٹ کے ذریعے حوصلہ افزائی کی گئی۔ کیمرامین ایم تبسم کے ساتھ ناصر چودھری، ٹی وی ٹوڈے نیوز۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ تنگوانی کے نواحی گاؤں صدور و خان ڈہانی کے رہائشیوں کا مسلسل 14 روز بھی سرسو انچوائز ضلع کشمور انچارج منظور جلبانی اور یو سی انچارج منظور بھلکانی کو ہٹانے کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ اس موقع پر پرویز ڈہانی، نندوانی، ماڑوانی اور دیگر افراد کا کہنا تھا کہ سرسو افسران کے ملی بھگت میں ضلع کشمور کے مختلف یوسیز میں ایجنٹ مقرر کر کے غریب مستحقینوں سے 1000 سے 12,000 تک رشوت طلب کی جا رہی ہے۔ ہم اینٹی کرپشن لاڑکانہ، ڈی سی کشمور اور دیگر اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہیں کہ نوٹس لے کر منظور بھلکانی کو ہٹا کر کشمور کے غریب مستحقین عوام سے انصاف فراہم کیا جائے۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔